अस्सलाम वालेकुम। हल्का रूमियो इकबाल में खुश आमदेद। मिले हैं हमको आभास है जो मोती इल्म हिकमत के, हमारा फ़र्ज है पहुँचाएं उनको अगली नस्लों तक। इस नशिस्त के लिए मैंने इंतखाब किया है 4 अशार का क़याम मशरक़ से। ये फ़ारसी में अशार हैं, लेकिन उसका मैं आसान उर्दू में तर्जुमा करके मफ़हूम जो है बयान करूँगा जो इकबाल ने बयान किया है। ये अब लंबी नज़्म है, लेकिन मैं इसका ख़ुलासा इन 4 अशार में पेश करता हूँ। मुझे पक्का यकीन है कि आपको ये अशार पसंद आएंगे। इसका उन्वान है हूर व शायर। तो वो इकबाल जब जन्नत में पहुँचते हैं तो वहाँ हूर से मुलाकात होती है, और आगे का अहवाल जो है ये इन अशार में आप सुन लें। एक शेर में हूर की ज़बान से, और फिर उसका जवाब जो इकबाल देंगे 3 अशार में, वो पेश करता हूँ। हूर कहती है, न बबादा मेलदारी न बमन नज़र कुशाई, न बबादा मेलदारी न बमन को नज़र कुशाई, अजबी कि तू न दानी रहो रस में आशनाई। न बबादा मेलदारी, ना तो तू शराब को पसंद कर रहा है यहाँ पे, ना बमन नज़र कुशाई, ना मेरी तरफ देखता है, ना इस तरफ देखता है मेरी तरफ। अजब ही, यह अजीब बात है कि तू न दानी, तू नहीं जानता, रहो रस में आशनाई, कि दोस्ती के कानून और कवानीन और दोस्ती के रस्म व रवाज क्या होते हैं। अजब आदमी है कि तू मेरी तरफ भी नहीं देखा, शराब भी नहीं पी रहा, तो ये क्या बात है। इकबाल को वो तानादानी करती है कि तुम्हें तो दोस्ती के अंदाज ही नहीं पता, दोस्ती के तरीके ही नहीं मालूम। तो खैर, जिस तरह भी उसकी शिकायत थी, उसके बाद जो इकबाल जिस तरह से उसको जवाब देते हैं वो सुनिए। कहते हैं, चे कुनम कि फितरत मन ब मकाम दर न साजद, दिल ना सबूर दारम चू सबा ब लाला जारे, चू नदर करार गिरद ब निगारे खूब रूए, तब दामा दिले मन पाए खूब तर निगारे, जे शरर सितारा जोयम, जे सितारा आफताबे। बहुत खूबसूरत। जे शरर सितारा जोयम, जे सितारा आफताबे, सरे मंजिले न दारम के बमीरम अज करारे। ये 3 अशार का उर्दू सलीस तर्जमा सुन लीजिए। कहते हैं, चेको नम, क्या करूं कि फितरत एक मान के मेरी तबीयत ऐसी है, बमकाम दर न साजत, किसी एक जगह पर रुकती नहीं है। चेकुनम के फितरत मन बमकाम दर न सादत, मैं क्या करूं कि मेरी तबीयत एक जगह पर रुकती ही नहीं है, एक जगह पर उसको पसंद ही नहीं आता कि कहीं ठहर जाए। दिल ना सबूर दारम, मेरे अंदर दिल जो है वो बिल्कुल बेसबर है, मुतमईन नहीं होने वाला फौरन। मैं चू सबा बलाला दारे, मेरा दिल उसी तरह का मुतमईन नहीं होता जैसे कि सबा जब गुलशन से गुजरती है, लालादार से गुजरती है, तो एक जगह पर नहीं ठहरती है। जब वो हवा सुबह की आती है, बादे सहर या सबा, वो फूल के पास आती ज़रूर है, लेकिन वहाँ से वो गुजर जाती है। मेरा भी दिल ऐसा ही है कि किसी अच्छी चीज़ को देखता और पसंद ज़रूर करता है, लेकिन वहाँ रुकता नहीं है। चेकुनम के फितरत मन बमकाम दर न साजत, दिल ना सबूर दारम चू सबा बलाला दारे, चू नज़र करार गिरद बनिगारे खूब रूए, तपदा जमा दिले मन पाए खूब तर निगारे। कहते चू नज़र करार दीदत, जब मेरी नज़र ठहरती है, करार गिरद यहाँ पे ठहर जाती है एक जगह पे, बनिगारे खूब रूए, किसी खूब निगार चेहरे को कहते हैं, खूबसूरत चेहरे को कहते हैं। निगारे खूब रूए, किसी खूबसूरत चेहरे के ऊपर, किसी खूबसूरत नक्श के ऊपर, किसी खूबसूरत तस्वीर के ऊपर जब भी वो रुकती है देखने के लिए, तप दादमा दिले मन, उसी वक्त मेरा दिल जो है वो तड़प उठता है या वो जोश में आ जाता है। पाए खूब तर निगारे, पाए कहते हैं फार को के लिए, खूबतर उससे भी बेहतर, निगारे नक्श या चेहरा, उससे भी बेहतर चेहरे के लिए, उससे भी बेहतर तस्वीर के लिए मेरा दिल तड़प उठता है कि किसी और इससे भी बेहतर चेहरे की तलाश करूं। नहीं, फिर वो कहते हैं, जे शरर सितारा जोया, मैं एक शोले से या एक चमक से
اور ایک کیا کہتے ہیں اس کو شرر جو ہوتا ہے، ایک لائٹ کی جو ایک کرن ہے، ہاں ایک کرن سے ستارہ جو ہے، میں ستارہ تلاش کرتا ہوں. اگر میں ایک کرن یا ایک شعلے کو دیکھتا ہوں تو میں کہتا ہوں اب میں ستارہ تلاش کر لوں. ستارہ آفتاب ہے. جب ستارہ مل جاتا ہے تو میں کہتا ہوں مجھے پورا سورج جو ہے وہ تلاش کرنا ہے. یعنی شرر سے ستارے کی طرف، اور ستارہ بھی مل جائے تو پھر آفتاب کی طرف، چاند سورج کی طرف چلا جاتا ہوں میں. سر منزل نہ دارم، میں اپنی منزل کا اختتام ابھی تک مجھے نہیں ملا، اور نہ ہی میں ڈھونڈ رہا ہوں کہ بمیرو مت کرا رہے. مجھے ایسی کوئی چیز ابھی تک نظر نہیں آئی. سر منزل نہ دارم، میں اپنی منزل کی اختتام ابھی تک نہیں حاصل کر سکا کہ بمیرم از کرارے، کہ تاکہ بمیرم اس کو پکڑ لوں، از کرارے اسٹیبلٹی کے ساتھ، قیام کے ساتھ، مستقل طور پہ. ابھی تک میں نے اپنی منزل کا وہ آخری حصہ نہیں پایا کہ میں اس کو پکڑ کے کہوں کہ ہاں مجھے جو چاہیے تھا زندگی میں وہ مل گیا ہے. اس لیے میں ایک سے ایک آگے ہی چلتا رہتا ہوں. بہت خوبصورت یہ تمثیل ہے اس بات کی کہ انسان کو زندگی میں خوب سے خوب تر کی طرف ہی چلتے رہنا چاہیے، آگے ہی آگے بڑھنا چاہیے. کیونکہ تو ہی ناداں چند کلیوں پہ قناعت کر گیا، ورنہ گلشن میں علاج تنگ یہ داماں بھی ہے. یہاں پہ انسان اپنے آپ کو جب وہ تلاش میں اپنی خودی کی کو بڑھاتا چلا جاتا ہے، خودی کو وہ بلند کرتا چلا جاتا ہے، تو وہ خوب سے خوب تر ہوتا چلا جاتا ہے، اور پھر ایک مقام آتا ہے کہ وہ انسان کامل بن جاتا ہے. لیکن یہ بات کسی دوسری نشست کے لیے رکھتے ہیں. اس میں جو اقبال نے پیغام دیا ہے وہ بڑا خوبصورت پیغام ہے. وہ یہی ہے کہ انسان کو کسی ایک جگہ پہ ٹھہر نہیں جانا چاہیے، اور یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ میں نے جو زندگی میں حاصل کرنا تھا حاصل کر لیا. تا دم آخر انسان کو جستجو میں رہنا چاہیے. انٹل وی میٹ اگین، انشاءاللہ اگلی ملاقات تک اللہ حافظ، السلام علیکم.